अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि मीम से मोहब्बत ड्रामा देखने और मीम से मोहब्बत ड्रामे को चाहने वाले तमाम के तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे। मीम से मोहब्बत ड्रामे की अगली आने वाली एपिसोड के रिव्यू के अंदर तमाम के तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। इस एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि जो रोशी होती है वो और तलहा का बाबा जो है ये दोनों एक दूसरे के साथ मिलने के लिए एक कॉफ़ी शॉप पर आते हैं, एक होटल पर आते हैं और तलहा का जो बाबा है वो पहले आकर रोशी का इंतज़ार कर रहा होता है और वो उसे अपनी बेटी की तरह समझता है कि जिस तरह उसकी वो सकी बेटी हो, इस तरह से उससे मोहब्बत और प्यार करता है। और यहाँ पर वो उसका वेट कर रहा होता है। रोशी जब आती है तो रोशी कहती है, सॉरी अंकल, मुझे थोड़ी सी लेट हो गई क्योंकि मैं जो है ऑफ़िस में काम ज़्यादा था और कॉलेज में जो है पीरियड्स चल रहे थे और जब आपने कॉल की थी उस वक़्त मेरे आखिरी 2 पीरियड्स चल रहे थे और इसके बाद ही मुझे टाइम मिला था आपसे बात करने और आपसे मिलने के लिए। तो अगर कुछ लेट हो गई हो तो इसके लिए सॉरी बाबा। इसके बाद अंकल शायरी तलहा का जो बाबा है वो कहता है, कोई बात नहीं बेटी। तो फिर तलहा का बाप कहता है, बेटी मैं आपसे कुछ बात करने वाला हूँ, अगर तुम मुझे अपने बाबा की तरह समझती हो तो मेरी बात को गौर से सुनना और इसे एक्सेप्ट भी करना। तो यहाँ पर वो कहती है, जी बोलें बाबा। तो यहाँ पर वो कहता है, बेटा जो कुछ तुम्हारे साथ तलहा ने किया और जो कुछ उसने तुम्हें अज़ियतें दी हैं और मैं उन तमाम की तमाम बातों की वजह से मैं ख़ुद तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। अगर हो सके तो बेटा मुझे माफ़ कर देना। मैं तो सिर्फ़ यही चाहता था और मोहित भी यही चाहता था कि तुम जिस तरह से हमारी दोस्त बनी हो, हमारे साथ घुल मिल गई हो, इसी तरह से ही अगर तुम हमारी बहू बनकर हमारे घर आ जाती तो ये बहुत ही अच्छा था। तो इसलिए मैं तुमसे माज़रत ख्वाह हूँ बेटी। दूसरी तरफ हमें शारिक और उसके एक दोस्त को दिखाया जाता है, जबकि शारिक जो है वो अपनी गाड़ी में बैठकर कहीं जा रहा होता है और उसका दोस्त जो है अपने फार्म पर मौजूद होता है और वो वहाँ पर पूल के सामने बैठा होता है और शारिक से बात कर रहा होता है। शारिक उससे कहता है, देखो जिस तरह से तुमने वीडियो बनाई और वीडियो को एडिट किया है ये बहुत ही कमाल की है और जब ये रोशी को दिखाई जाएगी तो रोशी की जो है चीखें निकल आएंगी और वो बहुत ज़्यादा जो है इस वीडियो को देखकर परेशान होगी और वो ना चाहते हुए भी मुझसे ही शादी करेगी। वो कहीं की नहीं रहेगी और ना ही उसकी कहीं किसी और के साथ शादी हो सकेगी। इसलिए मैं चाहता हूँ कि जिस तरह से उसने मुझे तकलीफ़ में डाला और जिस तरह से मेरे उसने ज़हन के साथ खिलवाड़ किया है, इसी तरह से अब मैं भी उससे बदला लूँगा और उसके साथ ये सब कुछ करूँगा जो सब कुछ उसने मेरे साथ किया तलहा के साथ मिलकर। अब जब मैं उससे शादी कर लूँगा तो इसका कोई पता नहीं कि ये मैं चंद हफ़्तों के लिए शादी करूँगा या चंद माह के लिए शादी करूँगा। ये तो एक बार शादी उसकी मेरे साथ हो जाए उसके बाद मैं उससे पूछूँगा और उससे हिसाब किताब करूँगा और मैं उसका अच्छे से हिसाब किताब करूँगा और उसको हर वो अज़ियत दूँगा जो उसने मुझे दी थी और तलहा के साथ मिलकर दी थी। किस तरह से उसने मुझे नौकरी से निकाला था और किस तरह से मुझे उसने टॉर्चर किया था और जहाँ भी मैं अप्लाई करने के लिए जाता था तलहा और ये सब लोग मिलकर जो हैं
اسے ٹارچر کرنے کے لیے آ جاتے تھے۔ دوسری طرف ہمیں روشی کا گھر کا منظر دکھایا جاتا ہے، جہاں پر روشی جو ہے اپنے کالج سے واپس گھر آ جاتی ہے، اور یہاں پر جو روشی ہے وہ گھر کے اندر آوازیں سن کر کہتی ہے کہ کون آیا ہے آپا؟ تو یہاں پر ماہی کہتی ہے روشی کوئی نہیں بلکہ تمہاری ہونے والی ساسو ماں آئی ہیں، جو کہ ہمیں انوائٹ کرنے آئی ہیں کہ سنڈے کو ہم جو ہے ان کے ہاں چائے پر جائیں، ان کی دعوت پر جائیں۔ اور یہاں پر ماہی کہتی ہے تو تمہیں اس پر کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ روشی کہتی ہے جس طرح سے ہمارے والدین نے کہا ہے ہم اسی طرح سے کریں گے۔ تو دوستو اسی سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ اگر دوستو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ میم سے محبت ڈرامہ دیکھنے اور میم سے محبت ڈرامے کو چاہنے والے تمام کے تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ میم سے محبت ڈرامے کی اگلی آنے والی ایپیسوڈ کے ریویو کے اندر تمام کے تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ اس ایپیسوڈ کی شروعات میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ جو روشی ہوتی ہے وہ اور طلحہ کا بابا جو ہے یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ملنے کے لیے ایک کافی شاپ پر آتے ہیں، ایک ہوٹل پر آتے ہیں، اور طلحہ کا جو بابا ہے وہ پہلے آ کر روشی کا انتظار کر رہا ہوتا ہے، اور وہ اسے اپنی بیٹی کی طرح سمجھتا ہے کہ جس طرح اس کی وہ سکی بیٹی ہو، اس طرح سے اس سے محبت اور پیار کرتا ہے۔ اور یہاں پر وہ اس کا ویٹ کر رہا ہوتا ہے۔ روشی جب آتی ہے تو روشی کہتی ہے سوری انکل، مجھے تھوڑی سی لیٹ ہو گئی کیونکہ میں جو ہے آفس میں کام زیادہ تھا اور کالج میں جو ہے پیریڈز چل رہے تھے، اور جب آپ نے کال کی تھی اس وقت میرے آخری 2 پیریڈز چل رہے تھے، اور اس کے بعد ہی مجھے ٹائم ملا تھا آپ سے بات کرنے اور آپ سے ملنے کے لیے۔ تو اگر کچھ لیٹ ہو گئی ہو تو اس کے لیے سوری بابا۔ اس کے بعد انکل شریک طلحہ کا جو بابا ہے وہ کہتا ہے کوئی بات نہیں بیٹی۔ تو پھر طلحہ کا باپ کہتا ہے بیٹی میں آپ سے کچھ بات کرنے والا ہوں، اگر تم مجھے اپنے بابا کی طرح سمجھتی ہو تو میری بات کو غور سے سننا اور اسے ایکسیپٹ بھی کرنا۔ تو یہاں پر وہ کہتی ہے جی بولیں بابا۔ تو یہاں پر وہ کہتا ہے بیٹا جو کچھ تمہارے ساتھ طلحہ نے کیا اور جو کچھ اس نے تمہیں اذیتیں دی ہیں، اور میں ان تمام کی تمام باتوں کی وجہ سے میں خود تم سے معافی مانگتا ہوں۔ اگر ہو سکے تو بیٹا مجھے معاف کر دینا۔ میں تو صرف یہی چاہتا تھا اور موہت بھی یہی چاہتا تھا کہ تم جس طرح سے ہماری دوست بنی ہو، ہمارے ساتھ گھل مل گئی ہو، اسی طرح سے ہی اگر تم ہماری بہو بن کر ہمارے گھر آ جاتی تو یہ بہت ہی اچھا تھا۔ تو اس لیے میں تم سے معذرت خواہ ہوں بیٹی۔ دوسری طرف ہمیں شارق اور اس کے ایک دوست کو دکھایا جاتا ہے، جبکہ شارق جو ہے وہ اپنی گاڑی میں بیٹھ کر کہیں جا رہا ہوتا ہے اور اس کا دوست جو ہے اپنے فارم پر موجود ہوتا ہے، اور وہ وہاں پر پول کے سامنے بیٹھا ہوتا ہے اور شارق سے بات کر رہا ہوتا ہے۔ شارق اس سے کہتا ہے دیکھو جس طرح سے تم نے ویڈیو بنائی اور ویڈیو کو ایڈٹ کیا ہے یہ بہت ہی کمال کی ہے، اور جب یہ روشی کو دکھائی جائے گی تو روشی کی جو ہیں چیخیں نکل آئیں گی، اور وہ بہت زیادہ جو ہے اس ویڈیو کو دیکھ کر پریشان ہوگی، اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی مجھ سے ہی شادی کرے گی۔ وہ کہیں کی نہیں رہے گی اور نہ ہی اس کی کہیں کسی اور کے ساتھ شادی ہو سکے گی۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ جس طرح سے
اس نے مجھے تکلیف میں ڈالا اور جس طرح سے میرے اس نے ذہن کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، اسی طرح سے اب میں بھی اس سے بدلہ لوں گا اور اس کے ساتھ یہ سب کچھ کروں گا جو سب کچھ اس نے میرے ساتھ کیا طلحہ کے ساتھ مل کر۔ اب جب میں اس سے شادی کر لوں گا تو اس کا کوئی پتہ نہیں کہ یہ میں چند ہفتوں کے لیے شادی کروں گا یا چند ماہ کے لیے شادی کروں گا۔ یہ تو ایک بار شادی اس کی میرے ساتھ ہو جائے اس کے بعد میں اس سے پوچھوں گا اور اس سے حساب کتاب کروں گا اور میں اس کا اچھے سے حساب کتاب کروں گا اور اس کو ہر وہ اذیت دوں گا جو اس نے مجھے دی تھی اور طلحہ کے ساتھ مل کر دی تھی۔ کس طرح سے اس نے مجھے نوکری سے نکالا تھا اور کس طرح سے مجھے اس نے ٹارچر کیا تھا، اور جہاں بھی میں اپلائی کرنے کے لیے جاتا تھا طلحہ اور یہ سب لوگ مل کر جو ہیں اسے ٹارچر کرنے کے لیے آ جاتے تھے۔ دوسری طرف ہمیں روشی کا گھر کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر روشی جو ہے اپنے کالج سے واپس گھر آ جاتی ہے اور یہاں پر جو روشی ہے وہ گھر کے اندر آوازیں سن کر کہتی ہے کہ کون آیا ہے آپا؟ تو یہاں پر ماہی کہتی ہے روشی کوئی نہیں بلکہ تمہاری ہونے والی ساسو ماں آئی ہیں جو کہ ہمیں انوائٹ کرنے آئی ہیں کہ سنڈے کو ہم جو ہے ان کے ہاں چائے پر جائیں، ان کی دعوت پر جائیں۔ اور یہاں پر ماہی کہتی ہے تو تمہیں اس پر کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ روشی کہتی ہے جس طرح سے ہمارے والدین نے کہا ہے ہم اسی طرح سے کریں گے۔ تو دوستو اسی سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ اگر دوستو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ میم سے محبت ڈرامہ دیکھنے اور میم سے محبت ڈرامے کو چاہنے والے تمام کے تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ میم سے محبت ڈرامے کی اگلی آنے والی ایپیسوڈ کے ریویو کے اندر تمام کے تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ اس ایپیسوڈ کی شروعات میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ جو روشی ہوتی ہے وہ اور طلحہ کا بابا جو ہے یہ دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ملنے کے لیے ایک کافی شاپ پر آتے ہیں، ایک ہوٹل پر آتے ہیں اور طلحہ کا جو بابا ہے وہ پہلے آ کر روشی کا انتظار کر رہا ہوتا ہے اور وہ اسے اپنی بیٹی کی طرح سمجھتا ہے کہ جس طرح اس کی وہ سکی بیٹی ہو، اس طرح سے اس سے محبت اور پیار کرتا ہے اور یہاں پر وہ اس کا ویٹ کر رہا ہوتا ہے۔ روشی جب آتی ہے تو روشی کہتی ہے سوری انکل، مجھے تھوڑی سی لیٹ ہو گئی کیونکہ میں جو ہے آفس میں کام زیادہ تھا اور کالج میں جو ہے پیریڈز چل رہے تھے اور جب آپ نے کال کی تھی اس وقت میرے آخری 2 پیریڈز چل رہے تھے اور اس کے بعد ہی مجھے ٹائم ملا تھا آپ سے بات کرنے اور آپ سے ملنے کے لیے، تو اگر کچھ لیٹ ہو گئی ہو تو اس کے لیے سوری بابا۔ اس کے بعد انکل شاعری طلحہ کا جو بابا ہے وہ کہتا ہے کوئی بات نہیں بیٹی۔ تو پھر طلحہ کا باپ کہتا ہے بیٹی میں آپ سے کچھ بات کرنے والا ہوں، اگر تم مجھے اپنے بابا کی طرح سمجھتی ہو تو میری بات کو غور سے سننا اور اسے ایکسیپٹ بھی کرنا۔ تو یہاں پر وہ کہتی ہے جی بولیں بابا۔ تو یہاں پر وہ کہتا ہے بیٹا جو کچھ تمہارے ساتھ طلحہ نے کیا اور جو کچھ اس نے تمہیں اذیتیں دی ہیں اور میں ان تمام کی تمام باتوں کی وجہ سے میں خود تم سے معافی مانگتا ہوں، اگر ہو سکے تو بیٹا مجھے معاف کر دینا۔ میں تو صرف یہی چاہتا تھا اور موہت بھی یہی چاہتا تھا کہ تم جس طرح سے ہماری دوست بنی ہو، ہمارے ساتھ گھل مل گئی ہو، اسی طرح سے ہی اگر تم ہماری بہو بن کر ہمارے گھر آ جاتی تو یہ بہت ہی اچھا تھا۔ تو اس لیے میں تم سے معذرت خواہ ہوں بیٹی۔
दूसरी तरफ हमें शारिक और उसके एक दोस्त को दिखाया जाता है, जबकि शारिक जो है वो अपनी गाड़ी में बैठकर कहीं जा रहा होता है और उसका दोस्त जो है अपने फार्म पर मौजूद होता है और वो वहाँ पर पूल के सामने बैठा होता है और शारिक से बात कर रहा होता है। शारिक उससे कहता है, देखो जिस तरह से तुमने वीडियो बनाई और वीडियो को एडिट किया है ये बहुत ही कमाल की है, और जब ये रोशी को दिखाई जाएगी तो रोशी की जो है चीखें निकल आएंगी और वो बहुत ज़्यादा जो है इस वीडियो को देखकर परेशान होगी और वो ना चाहते हुए भी मुझसे ही शादी करेगी। वो कहीं की नहीं रहेगी और ना ही उसकी कहीं किसी और के साथ शादी हो सकेगी। इसलिए मैं चाहता हूँ कि जिस तरह से उसने मुझे तकलीफ़ में डाला और जिस तरह से मेरे उसने ज़हन के साथ खिलवाड़ किया है, इसी तरह से अब मैं भी उससे बदला लूँगा और उसके साथ ये सब कुछ करूँगा जो सब कुछ उसने मेरे साथ किया तलहा के साथ मिलकर। अब जब मैं उससे शादी कर लूँगा तो इसका कोई पता नहीं कि ये मैं चंद हफ़्तों के लिए शादी करूँगा या चंद माह के लिए शादी करूँगा। ये तो एक बार शादी उसकी मेरे साथ हो जाए उसके बाद मैं उससे पूछूंगा और उससे हिसाब किताब करूंगा और मैं उसका अच्छे से हिसाब किताब करूंगा और उसको हर वो अज़ियत दूंगा जो उसने मुझे दी थी और तलहा के साथ मिलकर दी थी। किस तरह से उसने मुझे नौकरी से निकाला था और किस तरह से मुझे उसने टॉर्चर किया था, और जहाँ भी मैं अप्लाई करने के लिए जाता था तलहा और ये सब लोग मिलकर जो हैं उससे टॉर्चर करने के लिए आ जाते थे। दूसरी तरफ हमें रोशी का घर का मंज़र दिखाया जाता है, जहाँ पर रोशी जो है अपने कॉलेज से वापस घर आ जाती है और यहाँ पर जो रोशी है वो घर के अंदर आवाज़ सुनकर कहती है कि कौन आया है आपा। तो यहाँ पर माही कहती है रोशी कोई नहीं बल्कि तुम्हारी होने वाली सासू माँ आई हैं जो कि हमें इनवाइट करने आई हैं कि संडे को हम जो है उनके यहाँ चाय पर जाएं, उनकी दावत पर जाएं। और यहाँ पर माही कहती है तो तुम्हें इस पर कोई एतराज़ तो नहीं है। रोशी कहती है जिस तरह से हमारे वालिदैन ने कहा है हम उसी तरह से करेंगे। तो दोस्तों इस सीन के साथ इस एपिसोड का अख्ताम हो जाता है। अगर दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि मीम से मोहब्बत ड्रामा देखने और मीम से मोहब्बत ड्रामे को चाहने वाले तमाम के तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे। मीम से मोहब्बत ड्रामे की अगली आने वाली एपिसोड के रिव्यू के अंदर तमाम के तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। इस एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि जो रोशी होती है वो और तलहा का बाबा जो है ये दोनों एक दूसरे के साथ मिलने के लिए एक कॉफ़ी शॉप पर आते हैं, एक होटल पर आते हैं और तलहा का जो बाबा है वो पहले आकर रोशी का इंतज़ार कर रहा होता है और वो उसे अपनी बेटी की तरह समझता है कि जिस तरह उसकी वो सकी बेटी हो, इस तरह से उससे मोहब्बत और प्यार करता है। और यहाँ पर वो उसका वेट कर रहा होता है। रोशी जब आती है तो रोशी कहती है सॉरी अंकल, मुझे थोड़ी सी लेट हो गई क्योंकि मैं जो है ऑफ़िस में काम ज़्यादा था और कॉलेज में जो है पीरियड्स चल रहे थे और जब आपने कॉल की थी उस वक़्त मेरे आखिरी 2 पीरियड्स चल रहे थे और इसके बाद ही मुझे टाइम मिला था आपसे बात करने और आपसे मिलने के लिए। तो अगर कुछ लेट हो गई हो तो इसके लिए सॉरी बाबा। इसके बाद अंकल शारिक
طلحہ کا جو بابا ہے وہ کہتا ہے کوئی بات نہیں بیٹی، تو پھر طلحہ کا باپ کہتا ہے بیٹی میں آپ سے کچھ بات کرنے والا ہوں، اگر تم مجھے اپنے بابا کی طرح سمجھتی ہو تو میری بات کو غور سے سننا اور اسے ایکسیپٹ بھی کرنا۔ تو یہاں پر وہ کہتی ہے جی بولیں بابا۔ تو یہاں پر وہ کہتا ہے بیٹا جو کچھ تمہارے ساتھ طلحہ نے کیا اور جو کچھ اس نے تمہیں اذیتیں دی ہیں، اور میں ان تمام کی تمام باتوں کی وجہ سے میں خود تم سے معافی مانگتا ہوں، اگر ہو سکے تو بیٹا مجھے معاف کر دینا۔ میں تو صرف یہی چاہتا تھا اور موہت بھی یہی چاہتا تھا کہ تم جس طرح سے ہماری دوست بنی ہو، ہمارے ساتھ گھل مل گئی ہو، اسی طرح سے ہی اگر تم ہماری بہو بن کر ہمارے گھر آ جاتی تو یہ بہت ہی اچھا تھا۔ تو اس لیے میں تم سے معذرت خواہ ہوں بیٹی۔ دوسری طرف ہمیں شارق اور اس کے ایک دوست کو دکھایا جاتا ہے، جب کہ شارق جو ہے وہ اپنی گاڑی میں بیٹھ کر کہیں جا رہا ہوتا ہے اور اس کا دوست جو ہے اپنے فارم پر موجود ہوتا ہے، اور وہ وہاں پر پول کے سامنے بیٹھا ہوتا ہے اور شارق سے بات کر رہا ہوتا ہے۔ شارق اس سے کہتا ہے دیکھو جس طرح سے تم نے ویڈیو بنائی اور ویڈیو کو ایڈٹ کیا ہے یہ بہت ہی کمال کی ہے، اور جب یہ روشی کو دکھائی جائے گی تو روشی کی جو ہیں چیخیں نکل آئیں گی، اور وہ بہت زیادہ جو ہے اس ویڈیو کو دیکھ کر پریشان ہوگی، اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی مجھ سے ہی شادی کرے گی، وہ کہیں کی نہیں رہے گی اور نہ ہی اس کی کہیں کسی اور کے ساتھ شادی ہو سکے گی۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ جس طرح سے اس نے مجھے تکلیف میں ڈالا اور جس طرح سے اس نے ذہن کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے، اسی طرح سے اب میں بھی اس سے بدلہ لوں گا اور اس کے ساتھ یہ سب کچھ کروں گا جو سب کچھ اس نے میرے ساتھ کیا طلحہ کے ساتھ مل کر۔ اب جب میں اس سے شادی کر لوں گا تو اس کا کوئی پتہ نہیں کہ یہ میں چند ہفتوں کے لیے شادی کروں گا یا چند ماہ کے لیے شادی کروں گا، یہ تو ایک بار شادی اس کی میرے ساتھ ہو جائے اس کے بعد میں اس سے پوچھوں گا اور اس سے حساب کتاب کروں گا، اور میں اس کا اچھے سے حساب کتاب کروں گا اور اس کو ہر وہ اذیت دوں گا جو اس نے مجھے دی تھی اور طلحہ کے ساتھ مل کر دی تھی۔ کس طرح سے اس نے مجھے نوکری سے نکالا تھا اور کس طرح سے مجھے اس نے ٹارچر کیا تھا، اور جہاں بھی میں اپلائی کرنے کے لیے جاتا تھا طلحہ اور یہ سب لوگ مل کر جو ہیں اسے ٹارچر کرنے کے لیے آ جاتے تھے۔ دوسری طرف ہمیں روشی کا گھر کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر روشی جو ہے اپنے کالج سے واپس گھر آ جاتی ہے، اور یہاں پر جو روشی ہے وہ گھر کے اندر آوازیں سن کر کہتی ہے کہ کون آیا ہے آپا؟ تو یہاں پر ماہی کہتی ہے روشی کوئی نہیں بلکہ تمہاری ہونے والی ساسو ماں آئی ہیں جو کہ ہمیں انوائٹ کرنے آئی ہیں کہ سنڈے کو ہم جو ہے ان کے ہاں چائے پر جائیں، ان کی دعوت پر جائیں۔ اور یہاں پر ماہی کہتی ہے تو تمہیں اس پر کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ روشی کہتی ہے جس طرح سے ہمارے والدین نے کہا ہے ہم اسی طرح سے کریں گے۔ تو دوستو اسی سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ اگر دوستو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ میم سے محبت ڈرامہ دیکھنے اور میم سے محبت ڈرامے کو چاہنے والے تمام کے تمام دوست ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ میم سے محبت ڈرامے کی اگلی آنے والی ایپیسوڈ کے ریویو کے اندر تمام کے تمام دوستوں کو خوش آمدید۔ اس ایپیسوڈ کی شروعات میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ جو روشی ہوتی ہے وہ اور طلحہ کا بابا جو ہے یہ دونوں ایک دوسرے
दोस्त मिलने के लिए एक कॉफ़ी शॉप पर आते हैं, एक होटल पर आते हैं और तलहा का जो बाबा है वो पहले आकर रोशी का इंतज़ार कर रहा होता है और वो उसे अपनी बेटी की तरह समझता है कि जिस तरह उसकी वो सकी बेटी हो, इस तरह से उससे मोहब्बत और प्यार करता है। और यहाँ पर वो उसका वेट कर रहा होता है। रोशी जब आती है तो रोशी कहती है, सॉरी अंकल, मुझे थोड़ी सी लेट हो गई क्योंकि मैं जो है ऑफ़िस में काम ज़्यादा था और कॉलेज में जो है पीरियड्स चल रहे थे और जब आपने कॉल की थी उस वक़्त मेरे आखिरी 2 पीरियड्स चल रहे थे और इसके बाद ही मुझे टाइम मिला था आपसे बात करने और आपसे मिलने के लिए। तो अगर कुछ लेट हो गई हो तो इसके लिए सॉरी बाबा। इसके बाद अंकल शायरी तलहा का जो बाबा है वो कहता है, कोई बात नहीं बेटी। तो फिर तलहा का बाप कहता है, बेटी मैं आपसे कुछ बात करने वाला हूँ, अगर तुम मुझे अपने बाबा की तरह समझती हो तो मेरी बात को गौर से सुनना और इसे एक्सेप्ट भी करना। तो यहाँ पर वो कहती है, जी बोलें बाबा। तो यहाँ पर वो कहता है, बेटा जो कुछ तुम्हारे साथ तलहा ने किया और जो कुछ उसने तुम्हें इज़्ज़तें दी हैं और मैं उन तमाम की तमाम बातों की वजह से मैं ख़ुद तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। अगर हो सके तो बेटा मुझे माफ़ कर देना। मैं तो सिर्फ़ यही चाहता था और मोहित भी यही चाहता था कि तुम जिस तरह से हमारी दोस्त बनी हो, हमारे साथ घुल मिल गई हो, इसी तरह से ही अगर तुम हमारी बहू बनकर हमारे घर आ जाती तो ये बहुत ही अच्छा था। तो इसलिए मैं तुमसे माज़रत ख्वाह हूँ बेटी। दूसरी तरफ हमें शारिक और उसके एक दोस्त को दिखाया जाता है, जबकि शारिक जो है वो अपनी गाड़ी में बैठकर कहीं जा रहा होता है और उसका दोस्त जो है अपने फार्म पर मौजूद होता है और वो वहाँ पर पूल के सामने बैठा होता है और शारिक से बात कर रहा होता है। शारिक उससे कहता है, देखो जिस तरह से तुमने वीडियो बनाई और वीडियो को एडिट किया है ये बहुत ही कमाल की है और जब ये रोशी को दिखाई जाएगी तो रोशी की जो है चीखें निकल आएंगी और वो बहुत ज़्यादा जो है इस वीडियो को देखकर परेशान होगी और वो ना चाहते हुए भी मुझसे ही शादी करेगी। वो कहीं की नहीं रहेगी और ना ही उसकी कहीं किसी और के साथ शादी हो सकेगी। इसलिए मैं चाहता हूँ कि जिस तरह से उसने मुझे तकलीफ़ में डाला और जिस तरह से मेरे उसने ज़हन के साथ खिलवाड़ किया है, इसी तरह से अब मैं भी उससे बदला लूँगा और उसके साथ ये सब कुछ करूँगा जो सब कुछ उसने मेरे साथ किया तलहा के साथ मिलकर। अब जब मैं उससे शादी कर लूँगा तो इसका कोई पता नहीं कि ये मैं चंद हफ़्तों के लिए शादी करूँगा या चंद माह के लिए शादी करूँगा। ये तो एक बार शादी उसकी मेरे साथ हो जाए उसके बाद मैं उससे पूछूँगा और उससे हिसाब किताब करूँगा और मैं उसका अच्छे से हिसाब किताब करूँगा और उसको हर वो अज़ियत दूँगा जो उसने मुझे दी थी और तलहा के साथ मिलकर दी थी। किस तरह से उसने मुझे नौकरी से निकाला था और किस तरह से मुझे उसने टॉर्चर किया था और जहाँ भी मैं अप्लाई करने के लिए जाता था तलहा और ये सब लोग मिलकर जो हैं उसे टॉर्चर करने के लिए आ जाते थे। दूसरी तरफ हमें रोशी का घर का मंज़र दिखाया जाता है जहाँ पर रोशी जो है अपने कॉलेज से वापस घर आ जाती है और यहाँ पर जो रोशी है वो घर के अंदर आवाज़ सुनकर कहती है कि कौन आया है आपा। तो यहाँ पर माही कहती है,
रोशी कोई नहीं बल्कि तुम्हारी होने वाली सासू माँ आई हैं, जो कि हमें इनवाइट करने आई हैं कि संडे को हम जो है उनके यहाँ चाय पर जाएं, उनकी दावत पर जाएं। और यहाँ पर माही कहती है तो तुम्हें इस पर कोई एतराज़ तो नहीं है? रोशी कहती है जिस तरह से हमारे वालिदैन ने कहा है हम उसी तरह से करेंगे। तो दोस्तों इस सीन के साथ इस एपिसोड का अख्ताम हो जाता है। अगर दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि मीम से मोहब्बत ड्रामा देखने और मीम से मोहब्बत ड्रामे को चाहने वाले तमाम के तमाम दोस्त ठीक ठाक होंगे। मीम से मोहब्बत ड्रामे की अगली आने वाली एपिसोड के रिव्यू के अंदर तमाम के तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। इस एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि जो रोशी होती है वो और तलहा का बाबा जो है ये दोनों एक दूसरे के साथ मिलने के लिए एक कॉफ़ी शॉप पर आते हैं, एक होटल पर आते हैं। और तलहा का जो बाबा है वो पहले आकर रोशी का इंतज़ार कर रहा होता है और वो उसे अपनी बेटी की तरह समझता है कि जिस तरह उसकी वो सकी बेटी हो, इस तरह से उससे मोहब्बत और प्यार करता है। और यहाँ पर वो उसका वेट कर रहा होता है। रोशी जब आती है तो रोशी कहती है सॉरी अंकल, मुझे थोड़ी सी लेट हो गई क्योंकि मैं जो है ऑफ़िस में काम ज़्यादा था और कॉलेज में जो है पीरियड्स चल रहे थे। और जब आपने कॉल की थी उस वक़्त मेरे आखिरी 2 पीरियड्स चल रहे थे और इसके बाद ही मुझे टाइम मिला था आपसे बात करने और आपसे मिलने के लिए। तो अगर कुछ लेट हो गई हो तो इसके लिए सॉरी बाबा। इसके बाद अंकल शायरी तलहा का जो बाबा है वो कहता है कोई बात नहीं बेटी। तो फिर तलहा का बाप कहता है बेटी मैं आपसे कुछ बात करने वाला हूँ, अगर तुम मुझे अपने बाबा की तरह समझती हो तो मेरी बात को गौर से सुनना और इसे एक्सेप्ट भी करना। तो यहाँ पर वो कहती है जी बोलें बाबा। तो यहाँ पर वो कहता है बेटा जो कुछ तुम्हारे साथ तलहा ने किया और जो कुछ उसने तुम्हें अज़ियतें दी हैं और मैं उन तमाम की तमाम बातों की वजह से मैं ख़ुद तुमसे माफ़ी मांगता हूँ। अगर हो सके तो बेटा मुझे माफ़ कर देना। मैं तो सिर्फ़ यही चाहता था और मोहित भी यही चाहता था कि तुम जिस तरह से हमारी दोस्त बनी हो, हमारे साथ घुल मिल गई हो, इसी तरह से ही अगर तुम हमारी बहू बनकर हमारे घर आ जाती तो ये बहुत ही अच्छा था। तो इसलिए मैं तुमसे माज़रत ख्वाह हूँ बेटी। दूसरी तरफ हमें शारिक और उसके एक दोस्त को दिखाया जाता है, जबकि शारिक जो है वो अपनी गाड़ी में बैठकर कहीं जा रहा होता है और उसका दोस्त जो है अपने फार्म पर मौजूद होता है और वो वहाँ पर पूल के सामने बैठा होता है और शारिक से बात कर रहा होता है। शारिक उससे कहता है देखो जिस तरह से तुमने वीडियो बनाई और वीडियो को एडिट किया है ये बहुत ही कमाल की है और जब ये रोशी को दिखाई जाएगी तो रोशी की जो है चीखें निकल आएंगी और वो बहुत ज़्यादा जो है इस वीडियो को देखकर परेशान होगी और वो ना चाहते हुए भी मुझसे ही शादी करेगी। वो कहीं की नहीं रहेगी और ना ही उसकी कहीं किसी और के साथ शादी हो सकेगी। इसलिए मैं चाहता हूँ कि जिस तरह से उसने मुझे तकलीफ़ में डाला और जिस तरह से मेरे उसने ज़हन के साथ खिलवाड़ किया है, इसी तरह से अब मैं भी उससे बदला लूँगा और उसके साथ ये सब कुछ करूँगा जो सब कुछ उसने मेरे साथ किया तलहा के साथ मिलकर। अब जब मैं उससे शादी कर लूँगा तो इसका कोई पता नहीं कि ये मैं चंद हफ़्तों के लिए शादी करूँगा या चंद माह के लिए शादी करूँगा। ये तो
ایک بار شادی اس کی میرے ساتھ ہو جائے اس کے بعد میں اس سے پوچھوں گا اور اس سے حساب کتاب کروں گا، اور میں اس کا اچھے سے حساب کتاب کروں گا اور اس کو ہر وہ اذیت دوں گا جو اس نے مجھے دی تھی اور طلحہ کے ساتھ مل کر دی تھی۔ کس طرح سے اس نے مجھے نوکری سے نکالا تھا اور کس طرح سے مجھے اس نے ٹارچر کیا تھا، اور جہاں بھی میں اپلائی کرنے کے لیے جاتا تھا طلحہ اور یہ سب لوگ مل کر جو ہیں اسے ٹارچر کرنے کے لیے آ جاتے تھے۔ دوسری طرف ہمیں روشی کا گھر کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں پر روشی جو ہے اپنے کالج سے واپس گھر آ جاتی ہے، اور یہاں پر جو روشی ہے وہ گھر کے اندر آوازیں سن کر کہتی ہے کہ کون آیا ہے آپا؟ تو یہاں پر ماہی کہتی ہے روشی کوئی نہیں بلکہ تمہاری ہونے والی ساسو ماں آئی ہیں جو کہ ہمیں انوائٹ کرنے آئی ہیں کہ سنڈے کو ہم جو ہے ان کے ہاں چائے پر جائیں، ان کی دعوت پر جائیں۔ اور یہاں پر ماہی کہتی ہے تو تمہیں اس پر کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ روشی کہتی ہے جس طرح سے ہمارے والدین نے کہا ہے ہم اسی طرح سے کریں گے۔ تو دوستو اسی سین کے ساتھ اس ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ اگر دوستوں ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔